अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम हाज़िर हैं लाहौर हाई कोर्ट के जो कल मुकदमा हुआ था उसकी फिर समाअत हुई, उसके अपडेट के साथ। तो जो चीफ़ जस्टिस हैं मोहम्मद कासिम खान साहब, उन्होंने फिर समाअत जारी रखी जुमेरात को। और आज जो उन्होंने तलब किया था DHA के जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं वहीद गुल सती ब्रिगेडियर जो साहब हैं, उनको कल कहा था कि बग़ैर आप बेजिस के और टोपी के आएँ और अगर कब्ज़ा साबित हो गया तो जेल भेजा जाएगा। तो आज जुमेरात को ब्रिगेडियर सती साहब जो है वो अदालत में पेश नहीं हुए और जो DHA के वकील थे उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब से कहा कि आपने जो गुज़िश्ता रोज़ दौरान समाअत फ़ौजी अफसरान के मुतालिक रिमार्क्स दिए थे कि पाकिस्तानी फ़ौज सबसे बड़ा कब्ज़ा गिर है, कब्ज़ा ग्रुप है इस मुल्क का, तो वो कार्रवाई से हज़फ किए जाएं, उस पर तशवीश पाई जाती है, लिहाजा उनको कार्रवाई से हज़फ करने का हुक्म दिया जाए। जिस पर चीफ़ जस्टिस कासिम अली ख़ान ने माज़रत कर ली और इनकार करते हुए कहा कि जब फ़ौज के हाज़िर सर्विस अफसरान DHA और गवादर डेवलपमेंट अथॉरिटी जैसे इदारों में काम करेंगे तो उनका फिर एहतसाब तो होगा। उन्होंने कहा कि मेरे रिमार्क्स का बतौर क्लास आर्मी के ख़िलाफ़ नहीं थे, आपके कुछ लोगों के रवैये की वजह से ये रिमार्क्स दिए थे जो हज़फ नहीं हो सकते। चीफ़ जस्टिस ने करार दिया कि अगर मेरी जायदाद पर कोई शख्स काबिज़ हो जाए तो मैं उनको कानून के बग़ैर नहीं निकाल सकता, इसलिए ये लोग अदालत में आए हैं ताकि उन्हें इंसाफ मिल सके। उनका रिमार्क्स में मज़ीद कहना था कि हमारा आइन कहता है कि हमने अक़लियतों की, उनके जायदादों और उनकी इबादत गाहों की हिफाजत करनी है। ये मामला किसी वक्त हुकूमत के गले पड़ जाएगा और ये FATF से भी बहुत ज़्यादा बड़ा मसला बन सकता है। ये ऐसे लोग हैं जो अक़लियतों के वक्फ जायदाद भी हड़प कर गए हैं, यानी उनका इशारा फिर फ़ौज की जानिब था और DHA की तरफ था। तो चीफ़ जस्टिस ने करार दिया कि मैं अगर किसी प्लाजे में जाकर दुकानदार से झगड़ना शुरू कर दूं तो लोग ये नहीं कहेंगे कि कासिम खान, बल्कि वो चीफ़ जस्टिस ने झगड़ा किया है, ये बात करेंगे। 11 साल हो गए हैं, कई जगहों पर अपने आप पर जबर करके आ जाते हैं। 4 वकील किसी रक्शे वाले के साथ दंगा फसाद करते हैं तो नाम किस पर आता है? हाई कोर्ट के जज किसी इदारे में बैठा तो उसने अपना डेकोरम जो है वो बरकरार रखना होता है, ये कहना था चीफ़ जस्टिस कासिम खान साहब का। उन्होंने रिमार्क्स दिए कि फ़ौज के हाज़िर सर्विस लोग DHA में आकर गलत काम करेंगे तो बदनाम कौन होगा और उसका ज़िम्मेदार किसे समझा जाएगा। चीफ़ जस्टिस ने कहा कि मुल्क के 22 करोड़ अवाम इस फ़ौजी जो कश्मीर, सियाचिन और दीगर महाज़ों पर बैठा है उनका एहतराम करते हैं। दरख्वास्त गुजार के वकील ने अदालत को बताया कि सुप्रीम कोर्ट के 2007 के फ़ैसले में DHA का ज़मीन पर हक़ मुअत्तल हो चुका है। उस पर फाजिल चीफ़ जस्टिस ने DHA के वकील को हुक्म दिया कि दरख्वास्त गुजारों की ज़मीन की कानूनी हैसियत तब्दील न की जाए और आप DHA से इंतज़ामिया से हिदायत लेकर 3 मई को दोबारा पेश हों और आके जवाब दें। चीफ़ जस्टिस कासिम अली ख़ान ने गुज़िश्ता रोज़ इस केस की समाअत के दौरान एडमिनिस्ट्रेटर DHA ब्रिगेडियर वहीद गुल सती को जो है वर्दी और टोपी के बग़ैर पेश होने के लिए कहा था, लेकिन वो पेश न हुए और उनकी जगह पर जो है डायरेक्टर लीगल DHA पेश हुए थे। असल में जैसा कि कल भी हमने आपको बताया था कि ये केस है क्या, ये मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड की अराज़ी पर DHA के कब्ज़े के ख़िलाफ़ दायर की गई पिटीशंस हैं और दरख्वास्त गुजारों का मौक़िफ़ है कि 300 कनाल से ज़ायद मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड की अराज़ी उन्होंने 2020 को लीज़ पर हासिल की थी। दरख्वास्त के मुताबिक ताहम DHA ने लीज़ शुदा अराज़ी पर गैर कानूनी कब्ज़ा कर रखा है। अदालत से इस्तदा है कि DHA से कब्ज़ा ख़त्म करवाने का हुक्म दिया जाए। वकील DHA ने अदालत को बताया कि 2007 में लेफ्टिनेंट जनरल जुल्फ़कार अली बतौर चेयरमैन मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड DHA को 1742 कनाल ज़मीन दे चुके हैं, जिसके बदले मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड जो है उन्होंने जो उनका बोर्ड है 33% डेवलप प्लाट मांगे थे। ताहम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जब हुकूमत आई तो उस वक्त आसिफ अख्तर हाशमी जो बतौर चेयरमैन थे मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड के,
تو انہوں نے 33% کے بجائے 25% پلاٹ جو ہے وہ مانگے تھے DHA سے۔ تاہم متروکہ وقف املاک بورڈ کی اراضی میں چونکہ سکھ کمیونٹی کا گردوارہ بھی آتا ہے، لہٰذا سابق چیف جسٹس پاکستان افتخار محمد چودھری نے از خود نوٹس لیا تھا اور گردوارہ سکھ کمیونٹی کو دینے کا حکم دیا تھا۔ گزشتہ روز ہونے والی سماعت کے بعد DHA لاہور کے لیگل ایڈوائزر الطاف الرحمان نے بتایا کہ DHA اور متروکہ وقف املاک بورڈ کے درمیان 1742 کنال زمین کا معاملہ سپریم کورٹ میں طے ہو چکا ہے۔ وکیل کے مطابق متروکہ وقف املاک بورڈ نے رضامندی سے یہ زمین DHA کو دی اور بدلے میں ڈیولپڈ کمرشل اور رہائشی پلاٹ لینے کا معاہدہ کیا تھا، لیکن سپریم کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی کرتے ہوئے املاک بورڈ نے زمینوں کی 3 سالہ لیز پر الاٹمنٹ جاری کر رکھی ہے۔ جو درخواست گزار عدالت میں آئے ہیں یہ لیز ان کو ملی ہوئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ متروکہ وقف املاک بورڈ کے اقدام کو غیر قانونی قرار کہا جا سکتا ہے کیونکہ یہ معاملہ پہلے سے طے شدہ ہے اور اب دوبارہ سے یہ زمین کسی کو الاٹ نہیں کی جا سکتی اور جو DHA کا اس پہ رائٹ بنتا ہے۔ اب وکیل کا تو کہنا یہ ہے، لیکن اب حقائق تو ظاہر ہے کہ جو درخواست گزار ہیں انہوں نے بھی پیش کی ہیں عدالت میں، تو اب 3 مئی تک جو ہے یہ کیس ملتوی ہو گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ثبوت اور شواہد عدالت میں پیش ہوتے ہیں، جس کے بعد لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب جو ہے اس کیس کا فیصلہ کریں گے، تو اس سے ہی یہ بات واضح ہوگی کہ جو درخواست گزار ہیں ان کا موقف درست ہے یا کہ جو DHA کے وکیل کا موقف ہے کہ وہ درست ہے۔ تو اس حوالے سے اب ثبوت جو ہے فریقین کو سامنے لانے ہوں گے۔ تو بہرحال یہ بات تو طے ہوئی کہ جو چیف جسٹس قاسم خان صاحب ہیں انہوں نے جو گزشتہ روز کہا تھا کہ بڑا سخت اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ جو پاکستان کا سب سے بڑا قبضہ گروپ ہے وہ پاکستان کی فوج ہے، وہ جو ان کے تھے ریمارکس ان کو واپس لینے کی استدعا کی گئی آج، جس سے چیف جسٹس نے انکار کر دیا۔ اور DHA لاہور جو ہیں اس کے ظاہر ہے کہ جو پریزیڈنٹ ہیں وہ کور کمانڈر لاہور ہوتے ہیں، تو اس وقت جو کور کمانڈر لاہور ہیں جنرل محمد عبدالعزیز، ان کو بھی عدالت نے کہا تھا کہ وہ بلایا جا سکتا ہے، لیکن آج کی کارروائی میں ایسی کوئی بات نہیں ہوئی۔ اور آخر میں دوستو میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ میں نے جو کل پروگرام کیا تھا اس حوالے سے، تو اس پہ کچھ لوگوں نے کمنٹ بھی کیے ہیں اور کچھ لوگوں نے کافی سخت باتیں بھی کی ہیں، تنقید بھی کی ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کا جو ہے ایک سویلائزڈ وے میں کرٹیسائز کرنے کا حق ہے، لیکن میں یہاں 2 ایسے جو دوست ہیں جنہوں نے کمنٹ کیے ہیں وہ آپ نے دیکھے بھی ہوں گے شاید۔ ایک امان سبحانی صاحب ہیں، انہوں نے ایک دھمکی آمیز اسٹائل میں کہا ہے کہ آپ نے یہ بات کیسے کر دی، آپ کو انڈیا سے فنڈنگ ہو رہی ہوگی، آپ نے پاکستان سے غداری کی ہے، آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے نہیں ہیں کیا؟ تو میں یہ ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں، مجھے نہیں پتہ یہ کون صاحب ہیں۔ اور دوسرے ایک ہیں سید افتخار صاحب جو ہے، انہوں نے بالکل دھمکی آمیز انداز میں لکھا ہے کہ ڈونٹ کراس یور لمٹ۔ تو میرے بھائی، ہم نے تو سمپل پاکستان کی ایک آئینی عدالت کے اندر ہونے والی سماعت کی جو کارروائی ہے وہ رپورٹ کی ہے، ہم نے تو اپنی طرف سے کوئی ایسی بات نہیں کی ہے۔ تو بہرحال یہ جو چیزیں آئی ہیں سامنے دھمکیاں، تو یہ ریکارڈ پہ میں رکھنا چاہتا ہوں۔ تو دوستو آپ سے درخواست ہے کہ اگر یہ پروگرام آپ کو اچھا لگے تو آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا، اور ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیں، چونکہ آج کی بھی جو کارروائی ہوئی لاہور ہائی کورٹ میں جمعرات کو، وہ بھی مین اسٹریم میڈیا پہ نہیں ہے، اور یہ انڈیپینڈنٹ اردو نیوز جو ہے ویب سائٹ ہے انہوں نے البتہ رپورٹ کیا ہے، کل BBC نے اس کو رپورٹ کیا تھا۔ تو بہرحال یہ جو پاکستان کا مین اسٹریم میڈیا ہے اس میں سے یہ چیزیں غائب ہیں۔ تو میری آپ دوستوں سے درخواست ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان سینسرڈ اور اس طرح کی جو چیزیں پاکستانی میڈیا میں رپورٹ نہیں ہوتی تو وہ سننے کے لیے یا دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، تاکہ آپ کو آئندہ بھی اس طرح کی چیزیں ملتی رہیں۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔